बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूरacademy.com की जानब से ADS 6 कंप्लीट उर्दू ट्रेनिंग कोर्स की एक और एडवांस वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वीडियो में इंशाल्लाह हम ये देखेंगे कि हम वेडिंग मूवी को किस तरह एडिट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग जो हैं ज़्यादातर वो मोस्टली इसलिए यूज़ करते हैं सॉफ्टवेयर के वेडिंग वीडियो को एडिट किया जाए। तो वेडिंग वीडियो को भी एडिट करने के कुछ जो हैं वो तरीके और कुछ असूल होते हैं। ऐसे ही वेडिंग वीडियो जो है वो एडिट नहीं हो सकती। वेडिंग वीडियो मैं आपको एक दो जो है वीडियो दिखाता हूँ ताकि आपका माइंड क्लियर हो। वेडिंग वीडियो किसको कहते हैं? एक तो आपने जो मूवी बनाई है वो अच्छे कैम से बनी है तो फिर तो आपको कोई मसले ही नहीं, आप वीडियो को बेहतर से बेहतर लुक देख सकते हैं। ये आप वीडियो देखें, ये बिल्कुल वीडियो जो है वो सिंपल है। इसमें सिंपल इफेक्ट जो है वो लाइट्स लीक यूज़ हुए हैं ये दे वाले, और उसके बाद वही ब्लैक स्क्रीन जो मैंने आपको फिल्मों के ट्रेलर वगैरह बनाने के बारे में बताया था कि वो किस तरह ब्लैक से क्लोज होती है। ये देखें, वीडियो सिर्फ दिखाएंगे और यहाँ पे ये जो इफेक्ट यूज़ हुआ है ये लेआउटर से भी यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद मैट से भी यूज़ कर सकते हैं। इसको स्प्लिट स्क्रीन का नाम भी कहते हैं। यहाँ पे एक वीडियो, दूसरी वीडियो यहाँ पे, तीसरी वीडियो यहाँ पे, सिंपल है। ये देखें, उसके बाद वीडियो ये आपको नज़र आ रही होगी। ये देखें, यहाँ पे वीडियो चेंज होगी, कोई इफेक्ट नहीं। यहाँ पे वही वीडियो रखी गई है, एक नीचे वाले ट्रैक में, एक ऊपर वाले ट्रैक में। एक को जो है ब्लैक कर दिया गया है, उसको मोनोटोन यूज़ किया गया है। ये आप किसी भी सॉफ्टवेयर में कर सकते हो। दूसरी कलर है और यहाँ पे ये सारी जो है वो वीडियो, और ये देखें ब्लैक से क्लोज होती है और वीडियो के मुख्तलिफ पार्ट जो हैं वो रखे गए हैं। यहाँ से मैं नेक्स्ट करता हूँ। ये देखें, ये डिपेंड करता है कि आपका कैमरा कितना अच्छा है, रिजल्ट कितना अच्छा है। ये बाहर की कंट्री में, खासकर यूरोप, यूके, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, कनाडा वगैरह में जितनी जो वेडिंग है वो इसी तरह होती हैं। वो ना कि पाकिस्तान में जो आम रवायती ये है कि आपकी तस्वीर जो है वो फूलों से निकलनी चाहिए, यहाँ से आनी चाहिए। यहाँ पे इस तरह की चीज़ें पसंद की जाती। लेकिन अगर आप बाहर के लिए काम करना चाहते हैं तो बाहर के लिए ये है कि सिर्फ सिंपल वहाँ पे कलर करेक्शन पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है कि वीडियो आपकी अच्छी से अच्छी हो। यहाँ पे ये देखें क्लोज हो रही है। उसके बाद ये वेडिंग, ये देखिए मुख्तलिफ क्लिप रखे गए हैं। और एक आपने चीज़ ये याद रखनी है कि जब निकाह हो वहाँ पे, जब कारी साहब निकाह पढ़ा रहे हो तो वहाँ पे आप ओरिजिनल ये आवाज़ रहने दें। बहुत से लोग वहाँ पे भी वो गाना वगैरह लगा देते हैं, तो वहाँ पे ओरिजिनल ये साउंड रहने दिया करें, उस पर गाना लगाने की ज़रूरत नहीं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं वीडियोस को ओपन करूँगा और पिन में आने के बाद यहाँ पे मैं 2-3 वीडियो ऐड कर लूँगा। ये ही मैं ऐड करता हूँ। उसके बाद एक ये कोई भी आप, मैं इनको ही यूज़ करूँगा। मैंने ये एक दो नेट से वीडियो डाउनलोड की हैं। ये सॉरी दूसरी सिलेक्ट नहीं हुई। उसके बाद ये, और ये भी दोनों ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे न्यू फोल्डर, और इस फोल्डर में मैं आके यहाँ से कुछ वेडिंग डेटा होता है कि स्टार्ट में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आती है, वो रखता हूँ। ये उसके बाद ये बारात और ये तमाम चीज़ें, वलीमा, हाईलाइट और ये बाय वगैरह आप ये भी रख सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ें तमाम रख ली। ये मैं पाकिस्तानी वेडिंग को मद्देनज़र रख के आपको चीज़ें बताने लगा। सबसे पहले तो आपने ट्रैक में रख लीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ से अगर मैं प्ले करूँ तो आपने देखना है, ये देखें ये पिक्चर, ये प्रीमियर की वही जो इफेक्ट यूज़ होता है। यहाँ पे आप कोई भी यूज़ करना चाहें यही यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो इसी को आप चेंज करना चाहें तो आप यूट्यूब से काउंटडाउन डाउनलोड करें और उनको अपनी मर्ज़ी की, और यहाँ पे आके रख दें ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्योंकि स्टार्ट हमेशा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो निहायत मेहरबान, हमेशा रहम फरमाने वाला है। उसके बाद यहाँ पे हमेशा जो चीज़ होगी वो एक वीडियो होगी और उस पर टाइटल सॉन्ग हमेशा सबसे पहले आता है। अब इस ट्रैक को मैं थोड़ा सा छोटा कर लूँ यहाँ पे, बस इतना। टाइटल सॉन्ग नीचे सॉन्ग रखा होता है, कोई भी आप सॉन्ग रख सकते हैं। मैं रूट में आके यहाँ से
اب فرض کریں کوئی سانگ رکھ لیں، وہ آپ کی اپنی چوائس ہے، نیچے آڈیو میں جو سانگ رکھنا چاہیے. اس کے بعد ٹائٹل کے سب فیملی ممبر ہوتے ہیں، ان کی تمام پکچر آ رہی ہوتی ہیں اور ساتھ نام لکھا ہوا رہتا ہے. اس کے بعد مہندی، تو یہاں سے میرے پاس ایک مہندی کی ویڈیو، اس کو میں ایڈ کر دوں گا یہاں پہ. یہاں سے پلے کرتا ہوں، دیکھیں اب یہاں سے یہ دیکھیں. اب یہ کیونکہ باہر کی ویڈیو ہے میرے پاس، تو اس باہر کو مد نظر رکھتے یہاں پہ آپ نے اپنے لحاظ سے افیکٹ، بیٹ، بیس اور ان پہ کلر میٹ اور مختلف ویٹا سین اڈورج کا یوز ہوتا ہے. ویسے جو ڈیٹا لیتے ہیں وہ یوز کرتے ہیں، لیکن آپ اگر مینول کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ بہت زیادہ اچھا کام کر سکتے ہیں. اس طرح کی اگر لک کی آپ ویڈیو کسی کو دیں گے تو وہ زیادہ پسند کرے گا. اس میں آپ نے غور کرنا ہے کہ افیکٹ نہیں ہے لیکن ویڈیو چینج ہوتی ہے. یہاں پہ اب سانگ لگا ہوگا لیکن دیکھیں سانگ لگا کوئی افیکٹ نہیں یوز ہوگا. اس کے بعد ایک چیز کہ یہاں پہ جو باہر کی گئی کیونکہ ویڈیو، تو وہاں کے کیمرہ مین جو ہوتے ہیں بہت ہی زیادہ محتاط ہو کے ویڈیو بناتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہماری ویڈیو میں کوئی مسٹیک ہو گئی تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے. یہاں پہ پاکستان میں اس چیز کو اتنا مد نظر نہیں، کوئی چھوٹے موٹے جو فنکشن ہوتے ہیں، کوئی جو بڑے فنکشن ہیں ان پہ بھی یہی ہے کہ کیمرہ مین، اور اس میں 3 4 5 7 8 10 12 کیمرے بھی یوز ہو سکتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ اس ویڈیو میں آپ نے غور کرنا ہے کہ کتنے کیمرے، اس میں 5 کیمرے یوز ہوئے ہیں. یہ دیکھیں ایک کیمرہ اوپر کی طرف موو کر رہا ہے، دوسرا اس طرف سے ہے. یہی ہوتی ہے فلم میں جو آپ دیکھتے ہیں، ہالی ووڈ، بالی ووڈ، لالی ووڈ، جس کے بھی ان میں یہی ہوتا ہے کہ کیمرے زیادہ یوز ہوتے ہیں اور ویڈیو کی جو ہے لک بہت ہی بہتر نظر آتی ہے. یہ ہے کہ آپ سائڈ سے لے رہے ہیں، فرنٹ سے لے رہے ہیں، بیک سے لے رہے ہیں، ٹاپ سے لے رہے ہیں، باٹم سے لے رہے ہیں. اور ایک یہاں پہ بات جو میں بتانا ضروری سمجھوں گا کہ بہت زیادہ کیمرہ مین جب ویڈیو بنا لیتے ہیں لیکن ان کا کیمرہ کسی وجہ سے تھوڑا سا ہل رہا ہوتا ہے تو ویڈیو جو ہے وہ ہل رہی ہوتی ہے. اس کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ویڈیو ہماری ہلے نہ، تو اس کے لیے ایک سٹیپلائزر افیکٹ ہے، اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. وہ ایڈیس 7 میں ہے، 6 میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ اگر میں آؤں ٹرانزیشن، سوری یہاں پہ نہیں ہوگا ویڈیو فلٹر، بلکہ وہ آپ ایڈیس 7 میں چیک کر سکتے ہیں. وہاں پہ ایک اسٹیبلائزر کے نام سے افیکٹ ہے، اس کو آپ لگائیں گے تو آپ کی ویڈیو ہو جائے. اس کے بعد آپ نے مہندی رکھ لی. یہاں پہ گانے آپ نے اپنی پسند کے رکھنے ہیں. اس کے بعد ٹائٹل وغیرہ جو رکھنا چاہیں وہ رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ میں آ جاؤں گا بن میں. اس کے بعد نیو فولڈر. مہندی کے بعد ہمیشہ جو ہے وہ بارات ہی ہوتی ہے، تو یہاں سے بارات والا یہ میں کلپ اٹھاؤں گا، یہ چھوٹا سا. یہ یہاں پہ آپ اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں، انگلش میں اپنا ٹائٹل بنا کے بھی لکھ سکتے ہیں. اس طرح کے 3D ٹائٹل کو بھی یوز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو فل سکرین کرنے کے لیے میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ لے آؤٹر کو کس طرح یوز کیا. بارات کے بعد آپ بارات کی کوئی ویڈیو رکھیں گے. یہاں سے میں اٹھا کے میرے پاس جو ویڈیو ہے اس کو میں رکھ دیتا ہوں. یہ ویڈیو ہو گئی ہماری، اس کو اینڈ تک لے گئے. اسی طرح آپ نے کھینچتے جانا ہے، یہاں پہ آپ نے افیکٹ لگاتے جانا ہے. یہی نہ ہو کہ 5 منٹ میں آپ ویڈیو ایڈٹ کر لیں، کیونکہ میں آپ کو صرف آئیڈیاز دے رہا ہوں. اس کے بعد یہاں سے آپ نے نیو فولڈر میں آ جانا ہے. بارات بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. اس کے بعد ہائی لائٹ جو ہے وہ آپ نے سٹارٹ میں لگا لینا ہے یا سینٹر میں بھی لگا سکتے ہیں. مہندی لگا سکتے ہیں. یہاں پہ ہم نے مہندی کا جو ہے وہ نہیں لگایا تھا، اس کو میں یہاں پہ لگاتا ہوں. یہ دیکھیں ویڈیو ہٹ کیوں رہی ہے، حالانکہ یہ اس چیز کو ہٹنا نہیں چاہیے تھا. اب یہ دیکھیں یہاں پہ مہندی اور مہندی سے ریلیٹڈ یہ، اور اس کے بعد بارات اور بارات سے ریلیٹڈ یہ، اس طرح یہ، اور اس سے ریلیٹڈ کوئی ویڈیو آپ ایڈ کرنا چاہیں. آگے ولیمہ ہوگا تو لازمی بات ہے یہ اس طرح اس کو بھی ایڈ کر دیتے ہیں. یہ اس کے بعد آپ اپنی ویڈیو رکھیں اور اینڈ پہ آپ پکچر یوز کریں.
कहीं पे भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको मैंने जो एक वीडियो बना के दिखाई हुई है कि आप जो है वो रनिंग सॉन्ग किस तरह बना सकते हैं। और रनिंग सॉन्ग को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है कि यहाँ पे वीडियो चल रही होती है और इस पे मुख्तलिफ इफेक्ट चल रहे होते हैं, यहाँ से पे साइडों पे एक पिक्चर चल रही होती है। ये आपने देख लिया होगा रनिंग सॉन्ग बनाने वाली वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आपको वेडिंग के बारे में पता चल चुका होगा किस तरह एडिट कर सकते हैं। मैंने एडिट नहीं किया, आप ये भी समझ रहे होंगे, लेकिन मैंने आपको एक आइडिया दिया कि आप एडिट किस तरह कर सकते हैं, इफेक्ट किस तरह यूज़ कर सकते हैं। मुख्तलिफ इफेक्ट आप यहाँ पे ऑडियो वीडियो इनको मुख्तलिफ ट्रैक में रख के और एक ट्रैक में ही रख के भी आप एडिट कर सकते हैं अगर आप मैनुअल तरीके से करना चाहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।